हुरम के गुस्से का लेवल एक बार फिर बढ़ा। इसको क्यों इतनी परेशानी हो रही है? वो हल्के से बड़बड़ाई। उनका एक्सीडेंट हो गया है। वो इस वक्त सो रहे हैं। आप प्लीज़ बार बार कॉल मत करें, उनकी नींद खराब हो रही है। इसने बेजारियत से कहा। एक्सीडेंट? मगर कैसे? कब हुआ? वो कैसे हुआ? और तुम कौन हो? और उसका फ़ोन तुम्हारे पास क्या कर रहा है? इसे रिमशा की घबराई हुई आवाज़ सुनाई दी और आखिर में उसका लहजा कुछ मशकूक सा हो गया था। हुरम ने स्क्रीन को घूरा। बालाज ने अपनी हंसी जब्त की। ये सब वो आपको खुद ही बता देंगे। अब प्लीज़ दोबारा कॉल मत कीजिएगा। इसने बढ़ामी से कहा। ये बालाज का फ़ोन है, तो तुम कौन बात कर रही हो लड़की? इसे रमशा की गुस्से भरी आवाज़ सुनाई दी थी। एक लम्हे के लिए इसका दिल किया कि फ़ोन बंद कर दे। मैं वो सोचने लगी कि इसको अपना क्या तारुफ बताए। बालाज की बहुत अच्छी दोस्त का, कज़न का, मनकोहा का या बीवी का? बालाज ने पूरी आंखें खोलकर इसे देखा था। वो क्या सोच रही थी? वो क्या बोलने वाली थी? उसने अपनी आंखें वापस बंद कर ली थी। हाँ बताओ जल्दी, कौन हो तुम? इसे दोबारा से रिमशा की आवाज़ सुनाई दी तो उसने बहुत सोचकर लफ्ज़ों का इंतखाब किया। और मैं हुरम बालाज, बालाज अहमद की बीवी। ये कहकर इसने जल्दी से कॉल डिस्कनेक्ट की और मोबाइल पावर ऑफ कर दिया, कहीं वो दोबारा ना कॉल कर ले। इसने एक नज़र बालाज को देखा और बाल उठाकर लाइट ऑफ करके रूम से बाहर चली गई। बालाज ने दरवाज़ा बंद होते ही अपनी आंखें खोली और खुलकर मुस्कुराया। उसने जल्दी से मोबाइल ऑन किया और कानों में हैंड फ्री लगाकर रिकॉर्डिंग सुनने लगा। वो जैसे जैसे सुनता जा रहा था उसकी मुस्कुराहट मज़ीद गहरी होती जा रही थी और हुरम के आखिरी जुमले पर तो वो खुलकर हंसा था। कितने सुकून से उसने अपना तारुफ बताया था कि वो अंदर तक सरशार हो गया था। क्या थी वो लड़की? कभी धूप सी, कभी छाँव सी, कभी इससे छोटी छोटी बातों पर लड़ने वाली और इसके सामने आ जाने पर हद दर्जा कंफ्यूज होने वाली। कभी इस पर अपना हक जमाती, कभी इसे इग्नोर करती, कभी इसे मारकर खुश होने वाली और अब इसे चोट लगने पर बेतहाशा रोने वाली। आह, हुरम बालाज। उसने ज़ेरे लब वो नाम दोहराया जो अभी बड़ी शान से बताकर गई थी और पुरसुकून होकर आंखें बंद कर ली। उसने किचन में आकर बाउल धोया और इसे शेल्फ पर रख दिया। इसे भूख लग रही थी। इसने खाना गर्म किया मगर 2-3 निवालों से ज़्यादा नहीं खाया गया तो बर्तन समेट कर कमरे में आ गई और सोने के लिए लेट गई। आज के थका देने वाले दिन को सोचते हुए इसे पता ही ना चला और वो नींद की वादियों में उतरती चली गई। और फिर सब घर वालों ने देखा था कि हुरम की खूब सारी तीमारदारी और तवज्जो के बाद बाला चंद दिनों में ही अच्छा खासा ठीक हो गया था। हुरम की खूब सारी तीमारदारी और तवज्जो के बाद बाला चंद दिनों में ही अच्छा खासा ठीक हो गया था। दोनों के दरमियान रमशा की फ़ोन कॉल को लेकर कोई बात नहीं हुई थी। बालाज तो भूल ही गया था मगर हुरम को थोड़ी सी फिक्र थी। पता नहीं उसने बालाज को क्या बताया होगा मगर बालाज ने इसके बाद से रमशा से किसी टेक्स्ट और कॉल का जवाब नहीं दिया था। सब बड़े इन दोनों को देखकर बहुत खुश थे मगर हुरम को अजीब से वहम थे। अगर इसे मुझसे मोहब्बत ना हुई तो, अगर इसे रमशा से मोहब्बत हुई तो, यही जुमले
सोच सोच कर वो अंदर ही अंदर हलकान हो रही थी और बालाज इस बात से बखूबी वाकिफ था। इसे बस सही वक्त और मौका का इंतज़ार था। वो बहुत जल्द आने वाला था। उसने दूसरी दफ़ा दरवाजे पर डोर बेल बजाई। जब दरवाजे पर एक बच्ची ने खोला, अस्सलाम वालेकुम, क्या ये बलाज अहमद का घर है? उसने माथे पर आया हुआ पसीना साफ करते हुए पूछा। जी यही है, मगर आप कौन? अनाया ने हैरत से इस लड़की को देखा जो जीन्स और शर्ट में मलबूस बराए नाम दुपट्टा लिए बालाज के बारे में पूछ रही थी। इसके जवाब देने पर रमशा ने एक सुकून का सांस लिया था। मैं रमशा हूँ, रमशा हसन, बलाज की फ्रेंड। आप बलाज को जाकर बताइए, वो मुझे पहचान जाएंगे। रमशा ने तहम्मुल से अपना तारुफ करवाते हुए कहा। ठीक है, आप अंदर आएं, मैं भैया को बुलाती हूँ। अनाया ने थोड़ा सोचने के बाद इसे अंदर बुला लिया। उसने अंदर आकर इसे ड्राइंग रूम में बिठाया और ख़ुद बलाज को बुलाने चल दी। उसने बलाज के रूम का दरवाज़ा बजाया और इजाज़त मिलने पर अंदर आ गई। बलाज ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा था, अपने बाल बना रहा था। ग़ालिबन वो अभी नहाकर ही निकला था। भैया, उसने अपने खूबरू भाई को देखते हुए उसे पुकारा। बलाज ने आम की आम इस शीशे में इसे देखा और दोबारा से अपने काम में मसरूफ़ हो गया। आपने कभी बताया नहीं कि आपकी कोई रमशा दोस्त भी है? इसने इसे गौर से देखते हुए कहा। इसकी बात पर बलाज एक झटके से पलटा था। रमशा? पर तुम इसे कैसे जानती हो गुड़िया? इसने हैरत से पूछा। वो ड्राइंग रूम में बैठी हैं और आपका इंतज़ार कर रही हैं, जाकर मिल लें, अनाया ने कहा और इसके रूम से बाहर निकल गई। या अल्लाह, ये लड़की अब मेरे घर भी आ गई। पर इसको एड्रेस कहाँ से मिला होगा? और अगर हुरम ने इसे देख लिया तो ये तो पिटवाएगी यार मुझे हुरम से। बलाज ने अपनी सोचों को झटका और ड्रेसिंग पर रखा मोबाइल उठाकर कमरे से बाहर आ गई। ड्राइंग रूम में पहुंचने पर ज़याम साहब रमशा से गुफ्तगू में मशगूल नजर आए। बलाज अंदर दाखिल हुआ और खंकार कर इन दोनों को मुतवज्जा किया तो ज़याम मुस्कुराते हुए खड़ा हो गया। चलें जी, आपके दोस्त आ गए हैं, अब आप इनसे बातें करें, मुझे ज़रा कुछ ज़रूरी काम है, उसने मुस्कुराते हुए कहा और उसकी मुस्कुराहट पर बलाज ने इसे घूर कर देखा था, पर वो वहाँ से निकलता चला गया। बलाज रमशा की तरफ मुतवज्जा हुआ जो खड़े होकर बस इसे ही देख रही थी। ब्लैक जीन्स पर ग्रे शर्ट पहने, जेल से सेट किए गए घने बाल, एक हाथ में ब्राउन रेस्ट वॉच पहने वो बहुत खूबरू और फ्रेश लग रहा था। बलाज ने खंखार कर इसे मुतवज्जा किया। कैसी हो रमशा, बैठो ना तुम, उसने सोफे की तरफ इशारा करते हुए कहा तो वो खामोशी से बैठ गए। इसे देखकर एक लम्हे के लिए वो भूल ही गई थी कि वो इन दिनों वो कितनी ख्वारी के बाद उसकी यूनिवर्सिटी से उसके घर का एड्रेस लेने में कामयाब हुई थी। मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मुझे पता चला था कि तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया है, अब कैसी है तबीयत तुम्हारी? उसने मुस्कुराते हुए बलाज से पूछा। दूसरी तरफ ज़याम अपने ज़रूरी काम को सर अंजाम देने हुरम के रूम के बाहर आ चुका था। उसने जल्दी से दरवाज़ा नॉक किया और इजाज़त मिले बगैर ही अंदर दाखिल हो गया। भाभी जान, उसने उजलत में पुकारा था, मगर हुरम को नमाज पढ़ता देखकर खामोशी से इधर उधर टहलने लगा। हुरम ने सलाम फेर कर उसकी जानब देखा जो इधर से उधर टहल रहा था। भाभी जान, वो लपक कर इसके पास आया था। जब से इन दोनों का निकाह हुआ था
तब से वो इसे भाभी कहने लगा था। खुर्रम ने मुस्कुराते हुए उसे देखा और दुआ के लिए हाथ उठा दिए। भाभी जान, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है, उसने इसके पास बैठते हुए कहा। खुर्रम ने आंखें खोलकर इसे ही देखा। वो काफ़ी सीरियस लग रहा था, मतलब वो फिर कोई नई शरारत करके आया था और अब बालाज के हाथों से बचने के लिए इससे मदद मांगनी होगी। वो धीरे से मुस्कुराई। ठीक है ना, सुने मेरी बात, उड़ा ले मजाक, मगर ये सुन लें, जिस हीरो के लिए आप हाथ उठा उठा कर दुआएं मांग रही हैं ना, वो हीरो साहब ड्राइंग रूम में बैठे रमशाबाजी के साथ बातें बना रहे हैं। उसने बाकायदा खुर्रम की नकल करते हुए दुआ के लिए हाथ उठाते हुए कहा। इसकी बात सुनकर खुर्रम ने हैरत से इसे देखा। ये वो क्या कह रहा था? उसने जल्दी से मुंह हाथ पर फेरे और जाए नमाज तय करके खड़ी हो गई। ये तुम क्या कह रहे हो ज़याम? रमशा कहाँ से आ गए? इसने हैरत से पूछा। इनके मुताबिक तो वो भैया को ढूंढते ढूंढते आ गई, और अगर आपको मेरी बातों का यकीन नहीं तो जाइए, जाकर ड्राइंग रूम में देखिए। इसने कंधे उचकाए और वहाँ से निकल गया। वो बच्चा लगता था, मगर हरकतें उसकी बिल्कुल भी बच्चों वाली नहीं थी। खुर्रम ने सर पर से दुपट्टा उतारा और जल्दी जल्दी अपना हुलिया दुरुस्त करने लगी। जब दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई तो ज़याम था। आपिया, फरहाज भाई आए हैं आपको लेने, मम्मा बोल रही हैं अगर जाना है तो तैयार हो जाए। ज़याम ने आकर इतला दी और वहाँ से चला गया। क्या मुसीबत है यार, उसने कोट कर सोचा। उसकी छोटी खाला फरहत की बेटी फातिमा की मंगनी थी। ज़यान के टेस्ट हो रहे थे, इसीलिए वो नहीं जा सकता था, और अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी, इसीलिए वो भी नहीं जा रही थी। तो वो अकेले जाकर क्या करती? जब मैंने खाला को मना कर दिया था तो फिर क्यों बुलवाया उन्होंने, और भेजा भी तो इस फरहाज को। उसने तिलमिलाते हुए सोचा और कमरे से बाहर निकल गई। रमशा हनूज बालाज की बातों से मसरूफ़ थी। तुम्हारी शादी हो गई और तुमने बताया भी नहीं, उसने बज़ाहिर मुस्कुराते हुए कहा। निकाह हुआ है, अभी शादी नहीं हुई, बालाज ने मुस्कुराते हुए कहा। बात तो वही है। खैर, मिलवाओगे नहीं अपनी बीवी से? और अगर नहीं मिलवा सकते तो कोई तस्वीर दिखा दो, इसने दिल पर जबर करके पूछा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, अभी मिलवाता हूँ, रुको। ज़याम, इधर आओ, बात सुनो। उसकी नज़र वहाँ से गुजरते ज़याम पर पड़ी तो आवाज़ देकर इसे बुला लिया। जी भैया, बोले। ज़याम ने मुअद्दबाना कहा। जाओ अपनी आपिया को बुला कर लाओ। उसने ज़याम को खुर्रम को बुलाने को कहा। कौन सी आपिया भैया? उसने मासूमाना अंदाज में पूछा। बालाज ने घूर कर उसे देखा। तुम्हारी कितनी आपियां हैं ज़याम? बालाज ने दांत पर दांत जमाते हुए कहा। वो इसकी रग रग से वाकिफ था। ओह अच्छा, आप भाभी जान को बुलाने की बात कर रहे हैं। ओहो भैया, आप भी ना ऐसे बोलते कि भाभी को बुला कर लाओ। उसने अपने दांत निकालते हुए एक नज़र रमशा पर डाली जो तकरीबन उसे ही घूर रही थी। मतलब वो अपने मकसद में कामयाब रहा था। ज़याम, खुर्रम को बुला कर लाओ, बालाज ने दांत पीसते हुए कहा। वो अभी असर की नमाज पढ़ रही हैं, उसने जल्दी से कहा, वरना बालाज के तेवर ऐसे थे कि अगर रमशा वहाँ से ना होती तो वो इसके टुकड़े टुकड़े कर देता। ठीक है, अब जाओ यहाँ से, उसने गुस्से से कहा। हाँ, जा ही रहा हूँ। उसने एक नज़र रमशा के लाल चेहरे को देखा और मुस्कुराते हुए वहाँ से बाहर आ गया। चलो कोई बात नहीं, जब तक वो नमाज पढ़ रही हैं
تو تم مجھے اس کی کوئی تصویر ہی دکھا دو۔ تصویر تو ہوگی نا تمہارے پاس۔ اسے بس جلدی تھی خرم کو دیکھنے کی، مگر اس نے اپنے انداز کو نارمل رکھا۔ بلاج کی اس بات پر مسکرا دیا۔ اس کے پاس خرم کی اتنی تصاویر تھیں جتنی خرم کے پاس خود بھی نہیں تھی، مگر اس کی نکاح کی تصویر اسے سب سے خوبصورت لگا کرتی تھی۔ اس نے اس کی وہ تصاویر ڈھونڈنے کی بجائے واٹس ایپ آن کر لیا۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی اس نے وہ تصویریں خرم کو بھیجی تھیں۔ رمشا جھک کر اس کی تیزی سے حرکت کرتی انگلیوں کو دیکھ رہی تھی، مگر اس کے کالی بلی ٹائپ کرنے پر وہ ٹھٹک گئی۔ کالی بلی؟ رمشا نے زیر لب کہا۔ یہ کالی بلی کون ہے؟ رمشا نے جلدی سے پوچھا۔ کیا پتا وہ خوبصورت نہ ہو، اسی لیے بالاج اسے کالی بلی کہتا ہے۔ خرم، بالاج نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ خوبصورت نہیں ہوگی نا؟ رمشا نے بے ساختہ ہی کہا۔ بالاج نے اسے تیز نظروں سے گھورا۔ سوری، رمشا نے جلدی سے کہا۔ بالاج صرف اس کے مہمان ہونے کی وجہ سے چپ ہو گیا، ورنہ وہ اسے کھری کھری سنا سکتا تھا۔ اس نے تمام سوچوں کو جھٹکا اور خرم کی تصویر کو دیکھتے ہی اس کا موڈ ایک سیکنڈ میں بدلا تھا اور ہونٹوں پر خود بخود ہی مسکراہٹ سج گئی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے اس کی پکچرز اس کے سامنے کی تھی۔ رمشا نے اس کی تصویر دیکھی اور ایک لمحے کے لیے گنگ سی ہو گئی۔ وہ اس کی توقعات سے بھی زیادہ حسین تھی۔ اس کے منہ سے بے ساختہ ہی نکلا تھا، یہ تو بہت… ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ بالاج نے تھوڑا سا آگے جھک کر اس کا جملہ جچ لیا۔ حسین ہے نا؟ اس نے ہنستے ہوئے کہا اور موبائل پیچھے کر لیا۔ یہ سارا منظر ڈرائنگ روم سے تھوڑے فاصلے پر کھڑی خرم نے جلتی ہوئی نظروں سے دیکھا تھا۔ فرحاج، جو خرم کو بلانے ہی آ رہا تھا، اسے وہاں کھڑا دیکھ کر اس طرف آیا اور اس کی نظروں کا تعاقب میں دیکھا تو سارا معاملہ ایک لمحے میں سمجھ آ گیا۔ اس کے لبوں پر شیطانی مسکراہٹ ابھری تھی۔ اسے ان دونوں کی آواز واضح نہیں آ رہی تھی، مگر وہ بس بالاج کو دیکھ ہی رہی تھی، جو ابھی ابھی ہنس رہا تھا۔ جب اسے اپنے عقب سے فرحاج کی آواز سنائی دی، دیکھو تو ذرا کیسی اور کسی لڑکی کے ساتھ ہنس کے باتیں کر رہا ہے، حالانکہ بیوی تو تم ہو نا اس کی، تو وہ کیسے کسی اور سے بات کر سکتا ہے؟ کبھی تم سے تو اس نے اس طرح ہنس کے بات نہیں کی ہوگی۔ فرحاد کی باتوں نے جلتی پر تیل کا کام کیا تھا۔ وہ غصے سے پلٹی۔ بہت فضول بکواس کرتے ہو تم، مجھے لینے آئے تھے نا، چلو چل رہی ہوں تمہارے ساتھ، تم جا کر کار سٹارٹ کرو، جاؤ۔ اس نے غصے میں آنن فانن فیصلہ کیا اور کمرے میں آ کر وارڈروب کھولی۔ جب زیان اندر داخل ہوا، آپ جا رہی ہیں؟ زیان نے اس کے لال چہرے کو دیکھ کر پوچھا تھا۔ ہاں جا رہی ہوں، تم امی کو بتا دینا۔ اس نے ایک سوٹ نکال کر اپنے بیگ میں ٹھونستے ہوئے کہا۔ آپیا سب ٹھیک ہے نا؟ زیان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں سب ٹھیک ہے زیان، تم جاؤ۔ نہ جانے کیوں اسے دکھ ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، میں بالاج بھیا کو بتا دیتا ہوں، وہ چھوڑ آئیں گے آپ کو، اس نے باہر جاتے ہوئے کہا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کو فضول میں پریشان کرنے کی، میں فرحاد کے ساتھ ہی جا رہی ہوں، تم بس امی کو بتا دینا۔ اس نے چادر اوڑھی اور تن فن کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ زیان صرف کندھے اچکا کر ہی رہ گیا۔ اس کے گاڑی میں بیٹھتے ہی فرحاد نے گاڑی سٹارٹ کر دی، معاً وہ اپنا ارادہ ہی نہ بدل دے۔
इसे इस वक्त शदीद गुस्सा और रोना आ रहा था, मगर उसने खुद को कंट्रोल किया हुआ था। मुझे तो अभी तक यकीन ही नहीं आ रहा, भला वो कैसे तुम्हारे साथ इतना बड़ा धोखा कर सकता है। फरहाद ने ड्राइव करते हुए अफसोस से कहा। हुर्रम ने उसे एक नज़र देखा। वो ठीक तो कह रहा था। प्लीज़ चुप हो जाओ फरहाद, उसने धीमे से लहजे में कहा। हाँ यार ठीक है, बस तुम अपना दिल छोटा मत करो। वो शुरू से ही ऐसा ही है। आज ये लड़की आई, कल को पता नहीं कितनी और आ जाएं। इसे आज मौका मिला था तो इसकी ज़बान बलाज के खिलाफ खूब जहर उगल रही थी। तुम अपनी बकवास बंद करोगे या नहीं? हुर्रम ने बरहमी से कहा। ठीक है भाई, पर तुम अच्छी तरह सोच लो, हो सकता है बलाज तुम्हारे काबिल ना हो और उसका पहले ही से इस लड़की के साथ कुछ चक्कर वगैरह चल रहा हो। मैं तो तुम्हारी ही भलाई के लिए कह रहा हूँ, उसने बज़ाहिर अफसरदा शक्ल बनाते हुए कहा। हुर्रम के गले में आंसू का फंदा सा अटक गया था, पर वो कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। दूसरी तरफ वो दोनों अभी भी बातों में मसरूफ थे। मगर तुम इसे काली बिल्ली क्यों कहते हो? तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर आखिर वो पूछ बैठी। बालाज बहुत ही शाहाना अंदाज में मुस्कुराया। वेल, ये एक सीक्रेट है, आज किसी ने पूछा है तो बता रहा हूँ। उसकी मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई। हुर्रम को बचपन से आइसक्रीम बहुत पसंद है। वो हर चीज़ छोड़ सकती है मगर आइसक्रीम नहीं। तो एक दिन हम दोनों आइसक्रीम लेकर घर वापस आ रहे थे, जब रास्ते में हम दोनों को एक नखीब सा बिल्ली का बच्चा नज़र आया। मैंने तो एक नज़र ही देखा था, पर वो आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए इसे देख रही थी, क्योंकि वो अब मर चुका था। मैं इसके पास गया और इसे हल्का सा हिलाया। इसकी सारी आइसक्रीम मेल्ट हो चुकी थी, पर इसे परवाह नहीं थी। मैंने इसे कहा कि अब चलो, तो तुम तो ऐसे रो रही हो जैसे तुम भी कोई बिल्ली हो, काली वाली। मेरी बात पर उसने अपने सारे आंसू पोंछे और मुझे घूर कर देख कर बोली कि ये काली बिल्ली किसको बोला तुमने? हालांकि मैंने कोई जानबूझकर नहीं कहा था, मगर इसे तंग करने में बचपन से ही मज़ा आता है। मैं इससे कुछ फासले पर खड़ा हुआ था और हंसते हुए कहा कि तुम्हें, और घर की तरफ भागा और वो मेरे पीछे भागी और घर आकर उसने सबको बताया कि मैंने इसे सारे रास्ते काली बिल्ली कहा है। हालांकि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था। बाबा ने मुझे बहुत बुरा डांटा, तब जाकर उसका रोना कम हुआ। बस फिर वो दिन है और आज का दिन है। मेरे लिए वो काली बिल्ली ही है। वो छोटी थी, उसे शायद ये सब याद ना हो, बल्कि किसी को भी याद ना हो, पर मुझे वो सब बहुत अच्छी तरह से याद है। उसके लबों पर बहुत ही दिलकश मुस्कुराहट थी। रमशा ने बहुत मुश्किल से अपने आंसू को रोका था। बहुत मोहब्बत करते हो उससे? बज़ाहिर मुस्कुराते हुए पूछा। ये तो शायद मैं खुद भी नहीं जानता, मगर इतना जानता हूँ, अगर वो मुझे मरने का कहेगी तो मैं बाखुशी उसकी ये ख्वाहिश पूरी कर दूँगा। मोहब्बत सिर्फ चंद लफ्ज़ों की मोहताज नहीं होती, ये तो एक ऐसा जज्बा है जिसको लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। मैं भी शायद लफ्ज़ों में बयान ना कर सकूं कि मैं उससे कितनी मोहब्बत करता हूँ। उसने रमशा को देखा जो रो रही थी। रमशा, प्लीज़ इस तरह तो मत रो। मैं तुम्हें समझ सकता हूँ, मगर मुझे एक बात बताओ, क्या तुम किसी ऐसे इंसान के साथ रह सकती हो जो तुम्हें कभी मोहब्बत ना दे सके, जो कभी तुमसे मोहब्बत ना कर सके?
جس کے دل میں کوئی اور لڑکی ہو، تم میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ میں جانتا ہوں کہ محبت ایسی ہی ہوتی ہے۔ محبت حسب و نسب یا اچھے برے کو نہیں دیکھ کر ہوتی، محبت تو بس ہو جاتی ہے، ہمارا اس پر کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ مگر جب ہم اس بات کو جان لیں کہ جس شخص سے محبت کرتے ہیں وہ ہمارے نصیب میں نہیں ہے، تو پھر ہمیں پیچھے ہٹ جانا چاہیے اور کسی ایسے شخص کو ڈھونڈنا چاہیے جو آپ سے محبت کرتا ہو، جو آپ کو چاہتا ہو۔ یہ تھوڑا مشکل تو ہے مگر ناممکن نہیں ہے۔ بس دل کو اللہ کی رضا میں راضی رکھنا چاہیے، کیونکہ جو وہ کرتا ہے بہترین کرتا ہے۔ بے شک۔ اس نے بہت دھیرے دھیرے سے اسے سمجھایا۔ نوشا نے اپنے آنسو صاف کیے اور جانے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ ٹھیک کہہ رہے ہو تم، میری دعا ہے کہ تمہیں کبھی محبت میں کوئی غم نہ ملے، اور ویسے بھی محبت صرف پا لینے کا نام تو نہیں ہوتا نا، کبھی کبھی محبت کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیوں کو قربان کرنا پڑتا ہے۔ دعا ہے کہ تم اور حرم ہمیشہ ایک ساتھ خوش رہو، اور دعا کرنا کہ میرا دل بھی اللہ کی رضا میں راضی ہو جائے۔ اللہ حافظ۔ اس نے بھیگی آنکھوں کے ساتھ مسکرا کر کہا اور وہاں سے باہر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ بالاج نے اسے جاتے ہوئے دیکھا اور ایک گہری سانس لے کر صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ اس نے جو کچھ کہا تھا رمشا کی بھلائی کے لیے کہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھ کھڑا ہوا اور وہ حرم کو ڈھونڈتے ہوئے اس کے روم تک آیا، مگر وہ وہاں نہیں تھی۔ اس نے کچن کے بعد لان، چھت، حتیٰ کہ گھر کا کونا کونا ڈھونڈ ڈالا، مگر وہ کہیں نہیں تھی۔ وہ ایک دم ہی پریشان ہو گیا۔ کہاں جا سکتی ہے یہ؟ لان سے گزرتے ہوئے اس نے ٹی وی دیکھتے ہوئے زیان سے حرم کا پوچھا۔ زیان حرم کو دیکھا۔ کہاں ہے وہ؟ کچھ پتہ ہے؟ اس نے اپنی پاکٹ سے کال کرنے کے لیے موبائل نکالا۔ عافیہ تو کب کی چلی گئی، فرحت خالہ کے گھر۔ فرحات بھیا لینے آئے تھے ان کو۔ زیان کی بات پر اس کے اعصاب پر جیسے بم گرا تھا۔ چلی گئی؟ مگر کب؟ پر اس نے اس کو تو جانے سے منع کر دیا تھا۔ وہ ابھی تک حیرت زدہ تھا۔ جی، پھر وہ کہنے لگی کہ میں جا رہی ہوں۔ میں نے تو کہا بھی تھا کہ بالاج بھیا کو بول دیتا ہوں، وہ چھوڑ آئیں گے، پر انہوں نے کہا کہ فضول میں آپ کو پریشان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت غصے میں لگ رہی تھی۔ زیان نے اسے بتایا تو اسے بے انتہا غصہ آیا۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر ٹہلنے لگا۔ وہ اسے بغیر بتائے کیسے جا سکتی ہے، وہ بھی اس فرحاج کے ساتھ؟ اسے بے تحاشا سا غصہ آ رہا تھا۔ اس نے اس کے نمبر پر کال کی مگر جواب ندار۔ اس نے دوبارہ کال کی مگر اب کی بار کوئی جواب نہیں۔ حرم نے اسکرین پر چمکتے بالاج کے نام کو دیکھا اور موبائل پاور آف کر دیا۔ وہ خالہ کے گھر پہنچ گئی تھی اور فاطمہ کے کمرے میں بیٹھی رو رہی تھی۔ باہر فاطمہ کی رسم چل رہی تھی اور وہ سر درد کا بہانہ کر کے اندر آ گئی۔ وہ کیا سمجھتی تھی اور کیا ہو گیا؟ فرحات کی باتیں اس کے ذہن میں گھومنے لگی۔ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا، بالاج اس کے ہوتے ہوئے کیسے کسی اور لڑکی سے ہنس ہنس کے بات کر سکتا ہے؟ وہ کیسے اس کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ کیسے اسے دھوکہ دے سکتا ہے؟ پر اس نے تو تم سے کوئی وعدے نہیں کیے تھے نا حرم؟ اس نے ایک لحظے کے لیے سوچا۔ وعدے تو محبت میں کیے جاتے ہیں، پر اس نے تو کبھی مجھ سے محبت کی ہی نہیں، تو کون سا دھوکہ؟ اس کے لبوں پر زخمی مسکراہٹ آئی۔
ہاں، اسے مجھ سے کیسے محبت ہو سکتی ہے، اور اگر اسے مجھ سے محبت ہوتی تو تو اب تک وہ بتا چکا ہوتا، پر اسے کوئی محبت نہیں ہے۔ اسے رمشا سے محبت ہے، بس میں ہی پاگل تھی جو اس کی محبت میں پاگل ہو رہی تھی۔ اس سے محبت کرنے لگی اور نہ جانے کیا کیا سوچ لیا۔ اس نے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپایا اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ دوسری طرف بالاج غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس نے خرم کو کتنے ہی میسیجز کیے، کتنی ہی کالز کی، پر نہ ہی تو اس کے کسی میسیج کا جواب دے رہی تھی اور نہ ہی اس کی کسی کال اٹینڈ کر رہی تھی۔ فون اٹھاؤ یار، خرم کہاں ہو تم؟ اسے لگ رہا تھا اس کا دل بند ہو جائے گا۔ وہ کیوں اس کی کسی کال کا جواب نہیں دے رہی تھی؟ کہیں وہ نہیں، اللہ بس وہ جہاں بھی ہو محفوظ ہو۔ یا اللہ میری خرم کی حفاظت کرنا، اسے فرحات جیسے انسان کے شر سے بچانا۔ اللہ اسے کچھ مت ہونے دینا۔ اس نے پوری شدت سے دعا کی تھی۔ وہ مجھے بتائے بغیر کیسے جا سکتی ہے؟ اگر جانا ضروری تھا تو مجھے کہہ دیتی، میں چھوڑ آتا، پر اس فرحاج کے ساتھ جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور گئی بھی غصے میں ہے، پتہ نہیں کیا بات ہوگی۔ کہیں وہ رمشا کی وجہ سے، یا اللہ یہ لڑکی بھی نہ۔ اس نے افسوس سے سوچتے ہوئے اپنا سر ہاتھوں میں گرا لیا، پھر ایک جھٹکے سے سر اٹھایا اور اپنی جیب میں سے موبائل نکالنے لگا۔ اس نے فرحاج کا نمبر ڈائل کیا تھا۔ بیل جا رہی تھی مگر وہ ریسیو نہیں کر رہا تھا۔ اس نے دوبارہ کال کی۔ خرم نے اپنے آنسو صاف کیے اور اپنا حلیہ درست کر کے باہر آ گئی۔ دروازہ کھولتے ہی اسے ساتھ ہی بنے اوپن کچن میں کسی کا ہیولا سا نظر آیا۔ اس نے آگے بڑھ کر دیکھا تو وہ فرحاج تھا، جو اس کی طرف پشت کیے کسی سے فون پر باتیں کر رہا تھا۔ خرم وہاں سے جانے لگی جب بالاج کا نام سن کر ٹھٹک گئی۔ جی بالاج صاحب بولیے، فرحاج نے مؤدبانہ کہا۔ یہ بالاج سے کیا بات کر رہا ہے؟ خرم نے حیرت سے سوچا اور چھپ کر اس کی آواز سننے لگی۔ خرم کہاں ہے فرحاج؟ بالاج نے فوراً پوچھا۔ خرم تمہاری بیوی ہے تو تمہیں زیادہ پتہ ہوگا نا؟ فرحاج نے آخر میں ہنستے ہوئے کہا۔ مجھے بتاؤ خرم کہاں ہے فرحاج؟ بالاج نے غصے سے کہا۔ تو خرم کی فکر مت کر، اب اس کی فکر کرنے کے لیے میں ہوں نا۔ اس نے شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ اگر خرم ٹھیک نہ ہوئی نا فرحاج، تو خدا کی قسم تیرا وہ حشر کروں گا کہ تو ساری زندگی یاد رکھے گا۔ بالاج نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ تجھے کیا لگتا ہے تو مجھ سے پوچھے گا کہ خرم کہاں ہے اور میں تجھے بتا دوں گا؟ بھول جاؤ خرم کو۔ تیرے اور اس لڑکی کے بارے میں نے خرم کے دماغ میں ایسی باتیں ڈالی ہیں نا کہ اب وہ شاید ہی تیری کسی بات کا یقین کرے۔ فرحات نے مکروہ ہنسی ہنستے ہوئے کہا۔ خرم منہ پر ہاتھ رکھے دم سادھے یہ سب سن رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہاں سے بالاج کیا کہہ رہا تھا، مگر وہ غصے میں تھا۔ اسے اس بات کا اندازہ تھا کہ اس کی آنکھیں بھیگنا شروع ہو گئی تھیں۔ مطلب فرحاج نے جو باتیں کی تھی وہ سب محض ایک غلط فہمی تھی۔ کتنا گھٹیا تھا یہ شخص! اگر خرم کو ہلکی سی خروش بھی آئی نا فرحاج، تو میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ بالاج نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ جسٹ ریلیکس یار، اور خرم کو تو اب بھول ہی جاؤ۔